बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है। नाज़रीन, आखिरी और तबाहकुन वार्निंग जो है वो अफगानिस्तान को भेज दी गई है। आज पाकिस्तानी एयरफोर्स वन जो है वो पहुंच गया है नाज़रीन अफगानिस्तान में, और अफगानिस्तान को आखिरी वार्निंग दे दी गई है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, भारत की खुफिया एजेंसी के चीफ ने भी नरेंद्र मोदी के कानों से एक ऐसी बात गुजार दी है कि अब वक्त गुजर रहा है, गेम सारी की सारी उलट हो चुकी है। पाकिस्तान के साथ जो है वो मामलात को बेहतर करने का इससे बेहतर मौका नहीं आएगा। पाकिस्तान के साथ मामलात को बेहतर करो, अदरवाइज भारत जो है एक बहुत बड़ी तबाही से दो चार होने जा रहा है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो काफ़ी ज़्यादा कशीदा हैं। सफारती लिहाज से देखा जाए तो पाकिस्तान ने अभी तक वहाँ पे जो कौंसल जनरल है यानी वहाँ पे बाकायदा तौर पे अपना सफारत खाना जो है वहाँ पे सफारती अमला तैनात नहीं किया। एक कौंसल जनरल मौजूद है और अब नाज़रीन बाकायदा तौर पे पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को एक लास्ट वार्निंग भेजने का फैसला किया है। नाज़रीन, अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी बहुत ही बड़े लेवल पे पहुंची हुई है। अफगान तालिबान जिसकी मुकम्मल हमायत कर रहे हैं। अफगान तालिबान ने खुद अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर इस बात का इकरार किया कि उन्होंने दहशतगर्दों को 5 लाख के करीब अमरीकी हथियार जो हैं वो फराहम कर दिए हैं, जिनका वो अक़वाम मुत्तहिदा को या फिर अमेरिका को किसी किस्म का कोई भी प्रूफ नहीं दे सकते, जिसका रिकॉर्ड ही कोई नहीं है। यानी आप देख सकते हैं कि ये जो खौफनाक किस्म के तबाहकुन हथियार दहशतगर्दों के हाथ लगे, न सिर्फ दहशतगर्दों के हाथ लग रहे बल्कि भारत नाज़रीन इनको ट्रेनिंग भी दे रहा है। तो अब सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान का आज नाज़रीन जो खुसूसी तैयारा है एयरफोर्स वन, जो कि ख़ास तौर पे वज़ीर आज़म के ज़रिए इस्तेमाल होता है, तो ये नाज़रीन तैयारा आज पहुंच गया है अफ़गानिस्तान में। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान में इस तैयारे के अंदर मौजूद है पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार और उनके साथ कुछ अहम तरीन जो है वो ओहदेदारान भी मौजूद हैं। इस दौरे का मकसद क्या है नाज़रीन? ये दौरा यूँ कह लीजिए कि तमाम हुज्जत के लिए है कि अफ़गान तालिबान को आखिरी मरतबा वार्निंग दी जा रही है कि अगर आपने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दों की हमायत जारी रखी तो पाकिस्तान फिर किसी किस्म की कोई रियायत नहीं करेगा। पाकिस्तान अभी तक जो अफ़गानिस्तान की सरजमीन है उसकी जो सलामती है, उसकी आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी का एहतराम कर रहा है, लेकिन अगर इसी तरह से सिलसिला जारी रहा तो फिर पाकिस्तान मजबूरन सरहद पार कार्रवाइयाँ अंजाम देने पर मजबूर हो जाएगा और इसके बाद फिर जो है वो कोई बातचीत का सिलसिला नहीं रहेगा। नाज़रीन, इस वक्त कंधारी और काबली तालिबान ये दोनों आपस में भी काफ़ी ज़्यादा इनके कन्फ्लिक्ट्स हैं और ऐसे हालात में पाकिस्तान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनका अफ़गानिस्तान में जाना और उनकी जानिब दोस्ती का हाथ बढ़ाना, बल्कि यूँ कह लीजिए कि उनको आखिरी वार्निंग देना, तो ये ज़्यादा मुनासिब रहेगा। आखिरी वार्निंग इसलिए दी गई कि खित्ते के अंदर अगर अमनो इस्तेहकाम ज़रूरी है तो उसके लिए पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो दूर करने ज़रूरी है अफ़गान तालिबान को, और अगर ये अफ़गान तालिबान ऐसा नहीं करेंगे और अफ़गान हुकूमत अपनी हठधर्मी पे कायम रहेगी और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दों को सपोर्ट करती रहेगी तो फिर मजबूरन पाकिस्तान को जो है वो आखिरी हद तक जाना पड़ेगा। तो नाज़रीन, ये दौरा बहुत गैर मामूली, बड़ा अहम और ऐसे हालात में कि जब पाकिस्तान अफ़गान महाजरीन हैं उनको बहुत बड़ी तादाद में वापस भेज रहा है। फितनुल ख़ारिज के ख़िलाफ़ एक बहुत ही तबाहकुन ऑपरेशन जारी है। तो ऐसे में पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा का ये दौरा इनको यूँ कह लीजिए कि आखिरी दफ़ा समझाने की कोशिश है कि आप वक्त है अब भी बाज आ जाएँ, अदरवाइज़ जिनके कहने पर आप पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडे कर रहे हैं, जिनके कहने पर आप पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुहाज़राइयाँ कर रहे हैं, वो फिर तुम्हारे बिल्कुल भी कोई ख़बर नहीं लेंगे जब पाकिस्तान ने जो है वो हमले करने शुरू कर दिए। तो ये नाज़रीन कुछ ताज़ा तरीन मामलात चल रहे हैं। दूसरी जानिब अमेरिका ने भी कहा है कि अगर ये बिल्कुल भी फ़ौजी कार्रवाई से बचना चाहते हैं तो इनको उस तमाम तर असलहे का रिकॉर्ड जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में जमा भी करवाना होगा, और दूसरा जो वहाँ पे अमरीकी हथियार जिनको दिए जा रहे हैं उसकी तरसील को भी रोकना होगा। तो ये नाज़रीन कुछ ताज़ा तरीन मामलात चल रहे हैं। इसके बाद एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है नाज़रीन, भारत के अंदर आज बड़ी हलचल मची हुई है। ख़ास तौर पे मीडिया टॉक्स में ये चीज़ जो है वो डिस्कस की जा रही है
کہ بھارت کی خفیہ ایجنسی کے سابق چیف ہیں اور نام ہے ان کا امرجیت ڈولاٹ۔ یہ ناظرین امرجیت سنگھ ڈولاٹ جو ہیں یہ ان کی کتاب جو ہے دی پرائم منسٹر اینڈ دی اسپائی یہ پبلش ہوئی ہے، اور اس بک کے پبلش ہونے پر جو امرجیت سنگھ ڈولاٹ ہیں انہوں نے ایک بڑا اور اہم ترین انکشاف کیا۔ چونکہ ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ انٹیلیجنس چیف جو ہے وہ جو پرائم منسٹر ہوتا ہے اس کے ساتھ ان ٹچ ہوتا ہے اور ان کو وہ ساری صورتحال کے بارے میں آگاہ کرتے ہیں کہ جی اس وقت کیا ڈیولپمنٹس ہیں اور کیا چل رہا ہے۔ لیکن اب ناظرین جو بھارت کی خفیہ ایجنسی کے سابق چیف ہیں اور کافی زیادہ یہ اس حوالے سے بڑے اہم ترین عہدے کے اوپر آپ کو پتہ ہے کہ کسی انٹیلیجنس چیف کا ہونا اب بہت غیر معمولی ہوتا ہے۔ اب بھارت کے سابق انٹیلیجنس چیف نے کہا ہے کہ مودی ہاتھ سے جو ہے وہ وقت نکلتا جا رہا ہے اور اب وقت آ گیا ہے کہ پاکستان کے ساتھ ہاتھ ملا کے آگے بڑھا جائے، ادروائز بھارت بڑی تباہی سے دوچار ہو سکتا ہے۔ ناظرین اس وقت بھارت جو ہے وہ شدید ترین مسائل کا بھی شکار ہے اپنے ملک کے اندر، کیونکہ وہاں پہ آزادی کی جو تحریکیں ہیں بھارت کے نریندر مودی سرکار کی جو ایسی پالیسیز ہیں جو کہ اقلیتوں کو یوں کہہ رہے کہ سنب کرنے کے لیے ہیں، اس کی وجہ سے اقلیتوں کے اندر کافی زیادہ بیداری پیدا ہوئی ہے، خاص طور پہ آزادی کے حوالے سے، خاص طور پہ جو 7 سسٹر ریاستیں ہیں وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ چائنا اور بنگلہ دیش کے ساتھ مل کر بھارت کے گرد جو ہے وہ گھیرا تنگ کر رہا ہے۔ اب جو انہوں نے یہ جو بنگلہ دیش ہے اس کو پاکستان سے الگ کیا تھا، تو اب ناظرین انہوں نے کیا کرنا شروع کیا ہے کہ یہ انہیں یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان یہ جو 7 سسٹر ریاستیں ہیں ان کی جو چکن نیک ہے اس کو کاٹ سکتا ہے چائنا کے ساتھ مل کے، اور اس کے ساتھ ہی جو آزادی کی تحریکیں بہت بڑے لیول پر شروع ہو چکی جس میں مسلمانوں کے خاص طور پہ جو آزادی کے حوالے سے بات چیت چل رہی ہے، اس کے علاوہ مقبوضہ جموں کشمیر کے حالات ہیں، تو اب جو امرجیت سنگھ ڈولاٹ ہے اس نے کہا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ کشمیر سمیت تمام معاملات کو حل کر کے امن کے لیے آگے بڑھا جائے، ادروائز بہت زیادہ دیر ہو جائے گی۔ ناظرین بھارت نے اپنا پورا زور لگانا تھا جو لگا لیا، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے اندر جو دہشت گردی بھارت کی جانب سے مسلسل کی جا رہی ہے اور دہشت گردوں کو سپورٹ کیا جا رہا ہے، اب بھارت کے جو انٹیلیجنس افسران ہیں جو چیفز ہیں ان کو یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان اس کا بدلہ لے گا 7 سسٹر ریاستوں میں اور بھارت کے اندر جو آزادی پسند تحریکیں ہیں ان کو سپورٹ کر کے، اور اگر ایسا پاکستان کرتا ہے تو ان کو اندازہ ہے کہ پاکستان بھارت کو بہت بڑے نقصان سے دوچار بھی کر سکتا ہے اور یہ گمنام ہیروز جو ہیں وہ بھارت کو ٹکڑوں ٹکڑوں میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ اس وجہ سے یہ بات چل رہی ہے کہ جی انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ اب نریندر مودی کو اس وقت کو غنیمت جاننا چاہیے، اگر اس وقت کو غنیمت نہ جانا گیا، اگر آگے نہ بڑھا گیا، پاکستان کے ساتھ تعلقات کو بہتر نہ کیا گیا، پاکستان کے ساتھ تعلقات بھارت کے کس طرح بہتر ہو سکتے ہیں، مقبوضہ جموں کشمیر کا معاملہ جو ہے وہ بیٹھ کے بات چیت کے ذریعے حل کیا جائے، اور دوسرا بھارت جو بلوچستان اور KPK کے اندر دہشت گردی کروا رہا ہے اس دہشت گردی کی پوش پناہی چھوڑی جائے۔ اگر یہ کام ہو جاتا ہے تو ناظرین ڈیفینیٹلی پاکستان اور انڈیا کے تعلقات مثالی ہو سکتے ہیں، دونوں ہمسایہ ملک ہیں، فائدہ اٹھا سکتے ہیں، لیکن اگر اسی طرح کی جو صورتحال ہے وہ رہی جس طرح سے بھارت کی جانب سے کیا جا رہا ہے تو پاکستان کو ڈیفینیٹلی اسے جواب دینا پڑے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔